उजरों में, महफिलों में, चौकों चौराहों में ये पब्लिसिटी करते रहेंगे कि जालिमों ने जुल्म किया है जिले शाह से लेकर डी चौक तक। काश आप न्यूट्रल ही होते तो बेहतर था, मगर आप न्यूट्रल नहीं है ना। आपने तो लोगों का खून बहा दिया और ऑपरेशन का नाम ही खून बहा रखा आपने। मीर जाफर और मीर सादिक को तो आपने बख्शवा दिया। मौजूदा सेटअप ये चाहता है कि इमरान खामोश हो जाए, उसके वर्कर खामोश हो जाए। बनाए बैठे हैं कि हमने किसी सूरत में भी अपने पावर को कम नहीं होने देना। सिर्फ कि भाई मेरे पास गन है तो बात तो मेरी मानी जाएगी। भाई अगर बात आपकी हक है तो हम सब मानने के लिए तैयार हैं। चाहे 10 साल के बाद इलेक्शन हो, उस इलेक्शन को ज़हन में रखते हुए हम कभी भी इस मामले को खामोश नहीं होने देंगे। पीटीआई के वर्कर को मैं इस वक्त क्या मैसेज दे सकता हूँ? वो बेचारे तो जख्मी हैं, पार्चे हैं, उनका तो खून बह रहा है। तो बहुत शुक्रिया सर, अपना नाम बताइएगा और क्या करते हैं? जी, मेरा नाम हजरत शाह है और मेरी उम्र तकरीबन नियर टू 70 है। तो मैं अपने तजुर्बे की बिना पे चंद बातें एक मुअज़्ज़ज़ शहरी की हैसियत से करूँगा, और वो ये कि मैंने अपनी उम्र में जो देखा है वो ये कि जो भी इस मुल्क की और इस धरती के साथ किसी ने अगर मोहब्बत से, प्यार से काम किया है तो उसको या तो तख्तेदार पे पहुंचाया गया है या उसको पॉइजन दे के उसको ख़त्म कर दिया गया है। तो अभी के जो हालात बने हैं ना, तो ये दो बातें जो है मेरे ज़हन में आती हैं कि एक ज़्यादा मिर्शीन को लगी थी ख़ास तबके को कि हमें न्यूट्रल कहा गया है, हमें जानवर कहा गया है। तो भाई न्यूट्रल को तो ये एजाज़ हासिल है कि वो उस पर सवाल नहीं किया जाएगा मैशर में। तो अगर काश आप न्यूट्रल ही होते तो बेहतर था, मगर आप न्यूट्रल नहीं है ना। आपने तो लोगों का खून बहा दिया और ऑपरेशन का नाम ही खून बहा रखा आपने। न्यूट्रल नहीं है आप। दूसरा, आपको मिर्ची लगी है इस बात पे कि हमें मीर जाफर और मीर सादिक कहा गया। भाई मीर जाफर और मीर सादिक को तो आपने बख्शवा दिया। वो इस तरह की मीर जाफर और मीर सादिक ने जो बरतानिया की सहूलतकारी की थी, तो उस वक्त बरतानिया की यहाँ आमद हुई थी और 150 साल के बाद जब बरतानिया यहाँ से गया तो वो इतना कुछ हमें दे के गया। बेशक चंद एक ऐसे कानून और ऐसे अदालती निज़ाम वो हमें दे के गया कि उसमें बहुत इस्लाह की ज़रूरत थी, मगर हमारे नाअहल हुक्मरानों ने उसमें इस्लाह करने की बजाय मजीद बिगाड़ पैदा कर दिया। मगर आपने तो जुल्फ़िकार भुट्टो का दौर भी शायद देखा होगा और आप खुद एक टीवी चैनल के साथ मुंसलिक रहे हैं, तो उस वक्त अवाम के क्या जज्बात थे? क्या आपको लगता है कि आजकल जो पीटीआई के वर्कर्स हैं उनके भी वही जज्बात हैं, उससे भी बढ़कर ये आगे चले गए? बहुत बढ़कर हैं, उससे ज्यादा जज्बात हैं। अब जो है ना पीक पे बात पहुंच चुकी है, इनकलाब बिल्कुल नजदीक आ चुका है और ये समझते हैं ना जिस तरह के कयामत के अलामात मुझे नजर आ रहे हैं। क्या डिफरेंस आप देख रहे हैं उस वक्त और इस टाइम? मेरे भाई डिफरेंट ये है कि उसने इस इदारे का जो पावर है उसको डिवाइड करने के लिए जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जब इदारे खड़े किए थे, फेडरल सिक्योरिटी फोर्स जैसा इदारा, उसको इन्होंने खत्म करके उसी के डीजी को जो है ना उस जुल्फ़िकार अली भुट्टो के खिलाफ सुल्तानी गवाह बना के भुट्टो को फांसी दी थी। इन्होंने इदारे, ट्रांसपोर्ट का इदारा था, गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट का इदारा था, बाकी जितने इदारे, इन्होंने वो इदारे ही खत्म कर दिए। तो ये जो है ना अपने पावर को कम करने के लिए अजल से जो है ना अपना प्लान बनाए बैठे हैं कि हमने किसी सूरत में भी अपने पावर को कम नहीं होने देना। हालांकि देखा जाए, सोचा जाए तो हमारे पास डिफेंस के लिए सिर्फ एक मिसाइल है जो कारामद है। बाकी तो हमारा अगर बंबई पे अटैक करने के लिए हमारा जहाज जाए तो उसमें फ्यूल ही खत्म हो जाता है, वो वापस पाकिस्तान ही नहीं पहुंच सकता। हमारा सारा निजाम, ये सिस्टम खत्म हो चुका है। ये इस निजाम में जो है ना मुकम्मल तब्दीली की जरूरत है, चाहे डिफेंस का है, चाहे एजुकेशन का है, चाहे किसी और मामले का है। सारे निजाम हमारा जो है ना धड़म गिरने वाला है। पीटीआई के वर्कर्स को आप क्या मैसेज देंगे इस टाइम? पीटीआई के वर्कर को मैं इस वक्त क्या मैसेज दे सकता हूँ? वो बेचारे तो जख्मी हैं, पार्चे हैं, उनका तो खून बह रहा है। अब आप खुद अंदाजा करें कि जो लाशें उन्होंने गायब की हुई हैं उनके बारे में उनके वालिदैन, उनके बच्चे डर खौफ में जो है ना आवाज भी नहीं उठा सकते कि हो सकता है हमारा पड़ा हुआ तो मुर्दा खाने में कहीं होगा। लेकिन वो ये समझ रहे हैं कि शायद कि अस्पताल में हमारे मरीज का इलाज किया जा रहा होगा, अगर हमने आवाज उठाई तो उसका इलाज ही खत्म हो जाएगा। लोग तो सहमे हुए हैं। 26 नवंबर की जो ब्रुटैलिटी हुई है उसके बाद दोबारा निकलेंगे कारकुनान अगर काल हुई? बिल्कुल निकलेंगे। जब इनको पता चल जाएगा कि ये हमारे जो मर चुके हैं उनको तो केमिकल से इन्होंने जाया कर दिया, तो फिर जब निकलेंगे तो वो निकलना नहीं होगा, वो कुछ और अंदाज होगा। उस अंदाज का जो है ना ये अज्यूम नहीं कर सकते कि क्या होगा पाकिस्तान की हालत। जब इनके लवाकिन को, पाकिस्तान के पीटीआई के वर्करों को ये इल्म हो जाए कि हमारे जो मुर्दे हैं वो खत्म हो चुके हैं, अब वो हमें दोबारा मिलने वाले नहीं है, तो उसके बाद ये लोग जो है ना निकलेंगे। और फिर जो केपी की लीडरशिप है उससे आप मुतमईन है कि इमरान खान को वो छुड़ाने में? बिल्कुल मैं मुतमईन इसलिए हूँ पूरी लीडरशिप से। इस वक्त जो दो बातें भी कर रहे हैं पीटीआई के हक में, मैं उसको भी सल्यूट करता हूँ।
اور یہ دوسرا جو سلسلہ شروع ہوا ہے نا کہ وہ غدار ہے اور وہ پارٹی کے ساتھ غداری کر رہے ہیں, وہ پارٹی سے نکل رہے ہیں, یہ ایک پری پلان منصوبہ ہے کہ عمران خان کو اکیلا کر دو, سارے ان کے جو ورکر ہیں ان کو گھر بٹھا دو. یہ نہیں ہو سکتا, کبھی بھی نہیں ہو سکتا. عمران خان 10 سال جیل میں پڑا رہے, 10 سال تک. تو ہم لوگ جو ہے نا 10 سال تک اپنے درسخان کے اوپر گورنمنٹ ٹرانسپورٹ کے اندر, اجروں میں, محفلوں میں, چوکوں چوراہوں میں یہ پبلسٹی کرتے رہیں گے کہ ظالموں نے ظلم کیا ہے ضلع شاہ سے لے کر بی چوک تک, اور یہ ظلم ہم دہراتے رہیں گے چاہے 10 سال کے بعد الیکشن ہو. اس الیکشن کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم کبھی بھی اس معاملے کو خاموش نہیں ہونے دیں گے. موجودہ سیٹ اپ یہ چاہتا ہے کہ عمران خاموش ہو جائے, اس کے ورکر خاموش ہو جائیں, 5 سال یہ سیٹ اپ چلتا رہے, اور 5 سال کے بعد کم از کم اس وقت انہوں نے 17 سیٹیں لی ہیں تو کم از کم 37 سیٹیں تو ان کی ہو جائیں گی. نہیں ہوں گی, کبھی بھی نہیں ہونے دیں گے. ان کی سیٹیں پہلے 17 تھی, اب 7 ہوں گی انشاءاللہ. ہم 10 سال کے بعد بھی الیکشن ہو تو ہم ان کو 17 سے اوپر نہیں جانے دیں گے. ابھی میرے بھائی نے بات کی تھی کہ یہ ہم آئین اور نظام کو بچانے, آئین نظام کا بیڑا تو اس وقت غرق ہو گیا جب 90 دنوں میں الیکشن نہیں ہوا. اب آئین اور نظام کی بات نہیں ہے, اب اللہ اور رسول کی بات کرنی ہے کہ کیا اللہ کا فرمان کیا ہے اور رسول کا فرمان کیا ہے. امر بالمعروف و نہی عن المنکر, قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بھئی حق کا ساتھ دو, طاقت کے ساتھ, مکمل طاقت کے ساتھ, فل طاقت کے ساتھ. اگر طاقت نہیں ہے تو زبان کے ساتھ. اگر زبان میں بھی آپ بزدل ہیں, ڈرتے ہیں, تو پھر باطل کے خلاف ہو جاؤ دل میں اور اس سے بائیکاٹ کر دو. اب ہم اس چیز کو پکڑنا ہے, صرف اس چیز کو, اللہ اور رسول کے فرمان کو پکڑنا ہے. آئین قانون ختم ہو چکا ہے, اور اس کو پکڑتے ہوئے ہم نے جو ہے نا آگے جدوجہد کرنی ہے کہ یہ ہمارا پاکستان جو ہے نا لا الہ کے نام پہ بنا ہے, یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. تو ہم پہلی جو ہے نا اللہ کا فرمان ہے اور پھر ہمارے نبی کا فرمان ہے جس کو ہم پکڑیں گے. آئین قانون ختم ہو چکا ہے. آئین قانون تو انہوں نے پہلے دن سے مانا ہی نہیں تھا, لیکن اب آئین قانون کو اس طرح مسل دیا گیا ہے نا کہ یہ بالکل ابھی قانون اور آئین کی بات ختم ہو چکی ہے. 90 دنوں میں الیکشن نہیں ہوا, اس کے بعد جتنا آتے بات اس جگہ تک پہنچ گئی ہے کہ ابھی انہوں نے لوگوں کو خوفزدہ کرنے کے لیے خون بہار, نام ہی آپریشن کا خون بہار رکھ دیا. ظلم دیکھیں نا, تو اب اس طرح کا ظلم جو ہے نا اب برداشت سے باہر ہے. میرے بھائی یہ سلسلہ اب چلنے والے نہیں ہے, لیکن انتظار صرف اس بات کا ہے کہ ڈی چوک کا رزلٹ کسی طریقے سے کوئی سامنے آ جائے, پتہ چل جائے. جو مرنے ہیں وہ اب ان لوگوں کو اگر یقین ہو جائے تو پھر نئے جذبے اور نئے ولولے کے ساتھ یہ جہاد شروع ہوگا, اور انشاءاللہ وہ جہاد جو ہے نا حتمی جہاد ہوگا, اور اس میں پھر کوئی ایسی نہ رکاوٹ ہوگی نہ کچھ ہوگی. ان جو فوج پاکستان کی ضرورت ہے, پاکستان کی فوج پاکستان کی ضرورت ہے, مضبوط پاکستان کی مضبوط فوج ہونی چاہیے. مگر یہ جو ضدی اور جابر فاسق انسان بیٹھے ہوئے ہیں جو ضد پہ کہ بھئی میرے پاس گن ہے تو بات تو میری مانی جائے گی. بھئی اگر بات آپ کی حق ہے تو ہم سب ماننے کے لیے تیار ہیں. اگر آپ کے پاس گن ہے یا توپ ہے تو آپ بات جو ناجائز کر رہے ہیں, ناحق بات کر رہے ہیں, تو ہم کیسے مان لیں؟ کرپشن کے انداز میں دیکھو, عمران خان کے اوپر کرپشن آج دن تک ایک پیسے کی آپ ثابت نہیں کر سکے. اور بھائی میرے اس نے خون بہایا ہے, اس نے پسینہ نکالا ہے, باہر سے لوگوں سے منت سماجت کچکول پھیلا کے لایا, یہاں پہ اس نے اسپتالیں بنائی ہیں, کالج بنائے ہیں. آپ لوگوں نے ادھر سے پیسہ لوٹ کے باہر جا کے اپنے اثاثے بنائے ہیں. فرق تو آپ اندازہ تو فرق کا کریں نا, فرق کتنا زیادہ ہے. اس کے بعد اب بات دیکھنے والی اور سوچنے والی یہ ہے کہ آخر اس ملک کا بنے گا کیا, ہوگا کیا. خدا کے لیے امر بالمعروف پہ آ جاؤ, ہمیں ضرورت ہے فوج کی. لیکن یہ میں تو اب یہ جتنی پولیس کھڑی ہے یہ سامنے آپ نے دیکھا نا باغ ناران, یہ KPK کی حکومت ہے. خدا کی قسم اگر یہ محسن نقوی ان کا ہیڈ بن جائے اور ان کو یہ آرڈر مل جائے کہ چلاؤ ان پہ گولی, یہ بھی گولی ہم پہ چلائیں گے, پھر تو یہ امر بالمعروف تو نہ ہوا نا. نظام کی چینج کی ضرورت ہے بھائی, نظام کی بدلی کی ضرورت ہے. ہم لوگ کو یہاں پہ تشدد کے لیے تو نہیں آئے نا, یہ لوگ ہم پہ ٹھیک گولی چلائیں گے یہ جتنے باوردی لوگ کھڑے ہیں. تو اس لیے میں کہتا ہوں اس پورے سسٹم کی چینج کی ضرورت ہے. بڑی مہربانی, بہت شکریہ, بڑی نوازی.